अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की, जिन्होंने भारत को खबरदार किया है और सख्त तनकीद का भी निशाना बनाया है और कहा है कि भाई भारत अपनी अंदरूनी कमजोरियां से तवज्जो हटाने के लिए बैरूनी महाज खोल रहा है और पाकिस्तान अपनी सलामती और खुद मुख्तारी के दिफा के लिए हर वक्त तैयार है। अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो हम सबको पता ही है कि पाकिस्तान जो है ना वो बिल्कुल तैयार होता है। बहरहाल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बात करते हैं। उन्होंने बयान दिया है कि भाई पहलगाम जो वाक़या है उस पर आलमी सतह पर भारत का बयानिया नाकाम हो चुका है, जबकि इसकी इश्तियाल अंगेज बयानबाजी इसकी स्ट्रैटेजिक बेचैनी को जाहिर करती है। और ख्वाजा आसिफ ने भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह को मुखातिब करते हुए खबरदार भी किया है कि दो एटमी ताकतों के दरमियान किसी भी किस्म की जंग ज्यादा जो है ना वो तबाहकुन साबित हो सकती है और तारीख गवाह है कि गलत अंदाजों के नताइज हमेशा संगीन होते हैं। और उन्होंने मार्का हक, जिसको ऑब्वियसली पूरी दुनिया आज भी याद रखती है, और जिस तरह से पाकिस्तान ने मार्का हक में भारत को शिकस्त से दो चार किया था वो सबको अभी तक याद है। और भारत जो है वो अक्सर भूल जाता है, तो हम जो है ना उनको याद करा दिया करते हैं। बहरहाल उन्होंने मार्का हक की बात की और उन्होंने कहा कि भाई भारत माजी की तरह एक बार फिर झूठे इल्जामात के जरिए कशीदगी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। जिस तरह से जो अफगानिस्तान की सिचुएशन है वो हम सबको पता है, और अफगानिस्तान के पीछे भी भारत जो है ना वो उसका हाथ है, और हम सब जानते हैं कि भारत किस तरह से पाकिस्तान के जो है ना वो अमन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश हमेशा से करता रहा है। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं हम तर्जुमान दफ्तर खारजा। हफ्तावार ब्रीफिंग थी उनकी कल, तो उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट जो है वो चीज़ें बताई हैं। ताहिर इंद्राबी, उन्होंने कहा है कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से 20 पाकिस्तानी परचम बरदार जो जहाज़ हैं उनको गुजरने की इजाज़त दे दी। ऑब्वियसली एक बड़ा पॉजिटिव साइन है। और दफ्तर खारजा के जो तर्जुमान है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमरीकी क़यादत के साथ करीबी राब्ते और मुसलसल सिफारती मुशावरत में मसरूफ़ है, और जबकि हमारी इन जो सिफारती कोशिशों के खिलाफ भारत की जानिब से मनफी प्रोपेगेंडा जारी है। अभी जो मैं बात कर रही थी, जो वज़ीर दिफा हैं उन्होंने भी उस तरफ इशारा किया था कि भारत जो है ना वो अमन की जो कोशिशें हैं उसको सबूताज करने की हमेशा से कोशिश करता है, और भारत की कोशिश यही होती है कि कहीं भी ना अमन कायम ना हो, और वो अपने अंदरूनी जो उनके मसाइल हैं उधर से तवज्जो हटाने के लिए इस तरह के जो ओछे हटकंडे हैं ना वो करता रहता है। बहरहाल उन्होंने जिक्र किया कि मनफी प्रोपेगेंडा है भारत का, और वो बेनकाब हो ही जाता है। अच्छा जी, इसके अलावा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के क़याम के लिए फ़ाल सिफारतकारी जारी रखी है, और गुज़श्ता हफ़्ते इस्लामाबाद में सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनका अहम इजलास भी हुआ, जो 4 फ़रीक़ी मुज़ाकरात का दूसरा दौर था। और इससे क़ब्ल इन ममालिक के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से अलग अलग मुलाकातें भी की हैं। और इसके अलावा जो वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ, उनसे भी उनकी मुलाकातें हुई, और उसके अंदर जो खित्ते की मजमूई सूरत हाल है, इलाकाई सूरत हाल है, अमन ओमान के हवाले से सूरत हाल है, जो कशीदगी चल रही है उस पर तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा ताहिर इंद्राबी उन्होंने मजीद कहा कि भाई इसहाक़ डार ने हालिया दौरा चीन के दौरान चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की, जिसमें दोनों ममालिक ने ईरान अमरीका तनाज़े के हल के लिए 5 निकाती जो एजेंडा है वो जारी किया है। और एजेंडा तो मैं आप लोगों के साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। 5 पॉइंट्स जो वो सामने, और दोनों ममालिक ने फौरी जो जंग बंदी है उसका भी मुतालबा किया था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई जो मुज़ाकरात के हवाले से कल जो मैंने खबर दी थी वो सोर्सेज से ही आई थी, लेकिन अब तर्जुमान जो हैं उन्होंने बता दिया है कि भाई जी मुज़ाकरात पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हो रहे हैं, और उर्मची में हो रहे हैं। चीन के शहर उर्मची है जहाँ पर मुज़ाकरात जारी हैं, और उन्होंने कहा कि भाई पाकिस्तानी वफ़द वहाँ पर मौजूद है, और बातचीत का मकसद अफगानिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से मुतालबा किया है कि वो दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ मौसर इक़दामात करें। कल भी मैंने जिक्र किया था और हमेशा यही जिक्र करती हूँ कि पाकिस्तान का सिर्फ यही पॉइंट है कि भाई अफगानिस्तान की जो सरजमीन है वहां से पाकिस्तान में टेररिस्ट एक्टिविटीज नहीं होनी चाहिए। कल सोर्सेज से खबर आई थी, आज जो है वो क्लियर हो गया है कि भाई पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो मुज़ाकरात हैं वो चल रहे हैं। दुआ है कि भाई ये जो मुज़ाकरात हैं ये कामयाबी की तरफ ही जाएं, और फिर से जो अफगानिस्तान है वो भारत की जो डिक्टेशन लेता है, और फिर उसके जो मामलात हैं ना वो गड़बड़ हो जाते हैं, और बेनतीजा मुज़ाकरात ख़त्म भी हो जाते हैं। अच्छा, वज़ीर आज़म की बात करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो बड़े मुतहरिक हैं आवाम को रिलीफ देने के हवाले से, पेट्रोल प्राइसेस भी उन्होंने नहीं बढ़ाई, लेकिन अब
ویسے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید پیٹرول کی جو پرائزز ہیں وہ کافی زیادہ بڑھ جائیں اور 100 روپے اس میں مزید اضافے کا جو خدشہ ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب پیٹرول پرائزز میں کتنا انکریز ہوتا ہے نہیں ہوتا، کیونکہ ایک عرصے سے جو پرائز ہے وہ جب پہلے بڑھی تھی 55 روپے، اس کے بعد نہیں بڑھائی گئی تھی، لیکن اب شور بہت زیادہ ہے اور بار بار جو وزراء ہیں ان کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ بھائی اتنا دیر تک اس کو روکنا قیمت کو وہ ممکن نہیں رہا۔ تو 100 روپے بہت بڑا ہے۔ اب اللہ کرے کہ اتنا نہ ہو، لیکن جس طرح سے عالمی منڈی اور جس طرح سے جو سچویشن چل رہی ہے اس میں لگ تو ایسا رہا ہے کہ شاید قیمت بڑھی جائے۔ بہرحال اجلاس کا ذکر کرتے ہیں کہ وزیراعظم کی زیر صدارت خطے کی جو کشیدہ صورتحال ہے اس کے پیش نظر ملک پر ممکنہ جو مالیاتی اور معاشی اثرات ہیں اس سے نمٹنے کے لیے اہم جائزہ اجلاس ہوا، جس کے اندر جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا کہ عالمی منڈی میں جو قیمتوں میں اضافے کے اثرات سے نمٹنے کے لیے جامع پالیسی تیار کرنے کی انسٹرکشنز ان کی جانب سے دی گئی ہیں، اور انہوں نے مزید جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ بھئی درمیانی اور طویل مدتی جو حکمت عملی ہے وہ مرتب کرنے کا بھی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور انہوں نے خطاب کیا اجلاس سے تو یہ کہا کہ بھئی دنیا کے کئی ممالک کو موجودہ حالات میں اشیاء ضروریہ کی طلب اور رسد برقرار رکھنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ پاکستان کو بھی سامنا ہے، obviously مشکلات ہیں، بہت زیادہ چیلنجز ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ بھائی پاکستان اس چیلنج سے مؤثر انداز میں نمٹ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ زراعت اور صنعت کے شعبے کو جو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جتنے بھی دستیاب وسائل اور مواقع ان کو بھرپور انداز میں استعمال کیا جائے گا، جبکہ اشیاء ضروریہ کی طلب و رسد کا توازن ہر صورت برقرار بھی رکھا جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، جو جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔ کہاں یہ ہو رہا ہے جلسہ، یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف 9 اپریل کو لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ کرنے جا رہی ہے۔ انہوں نے پریس کانفرنس کی، اس کے اندر انہوں نے حکومت کو شدید جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا، اور انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت پر صوبے کے مالی اور آئینی حقوق نظر انداز کرنے کا انہوں نے کہا، اور کہا کہ NFC کے تحت صوبے کو 1375 ارب روپے ادا نہیں کیے جا رہے اور آئین کی یہ کلی خلاف ورزی انہوں نے قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ بھئی NFC ایوارڈ کے مطابق وسائل کی تقسیم 4 صوبوں میں جو ہے نا وہ ہونی چاہیے، مگر اس پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ بھئی جو حالیہ تباہ کن سیلاب آیا اسے خیبر پختونخوا کے اربوں روپے کا نقصان ہوا، لیکن جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کی جانب سے کوئی بھی مالی مدد فراہم نہیں کی گئی۔ یہ ان کا دعویٰ کس حد تک درست ہے، اس کے اوپر بھی ریاکشن جو ہے نا وہ ضرور آئے گا، وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ سہیل آفریدی نے یہ بھی کہا کہ صوبے کے بجٹ میں بھی 20 سے 30 ارب روپے تک کٹوتی کی جا رہی ہے، جبکہ قومی پالیسیز تو بنا دی جاتی ہے مگر ان کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جاتا۔ تو ان کی جو پریس کانفرنس تھی، انہوں نے جلسے کا تو بتایا، لیکن زیادہ انہوں نے جو ہے نا وہ فیڈرل گورنمنٹ کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور کچھ دعوے بھی ان کی جانب سے سامنے آئے ہیں۔ آخر میں بات کریں گے جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کے حوالے سے کہ ISPR ان کے مطابق پاک افغان سرحد پر سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں 8 جو بھارتی سپانسرڈ خارجی ہیں، دہشت گرد ہیں، ان کو ہلاک کر دیا گیا ہے، اور ہلاک دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا ہے، جبکہ علاقے میں جو کلیئرنس آپریشن ہے وہ جاری ہے تاکہ کسی بھی ممکنہ جو خطرہ ہے اس کو مکمل طور پر ختم کیا جا سکے۔ جو ISPR ہے ان کا مزید یہ کہنا ہے کہ طالبان کی جانب سے سرحدی نگرانی میں ناکامی ایک بار پھر سے بے نقاب ہو گئی ہے، اور افغان طالبان پر زور دیا گیا ہے کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں۔ ڈائیلاگز کی جب خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے اس وقت بھی یہی بات کی جا رہی تھی کہ بھائی آپ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز روکیں، تبھی جو ہے نا وہ معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں، اور ہمارے جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ بالکل ہر دم تیار ہیں کہ جو دہشت گرد ہیں ان کا صفایا کیا جائے گا، اور کیا جا بھی رہا ہے، جس طرح سے یہ 8 بھارتی سپانسرڈ جو خارجی ہیں ان کو ہلاک کر دیا گیا۔ یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔